Eu vou te ganhar, Maria Grande, tanque, toma! मोहतरम अजीज़ाने ग्रामी मौलूद मुकद्दस यीशु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मैं हूँ रेवरेंड प्रोफेसर फरियाद गिल और आज का जो टॉपिक है ये मेरे दोस्त मुश्ताक शरीफ ने कुछ तस्वीर मुझे फॉरवर्ड की, कुछ वीडियोस भेजी और एक FIR फॉरवर्ड की थी और उन्होंने कहा था कि इस इशू पर आप बात करें। आप जानते हैं सब कि आज 16 अगस्त है और 16 अगस्त पाकिस्तान की तारीख का ब्लैक डे है, वर्स्ट डे है और सबको पता है कि क्या पाकिस्तान में हुआ और बाद हज़ा भी जो होता रहा है और जो होगा उसका भी सबको अंदाज़ा है। यहाँ पे जो मुझे इन्फॉर्मेशन फॉरवर्ड की गई, मुनीर मसीह नामी एक शख्स, एक गरीब आदमी जिसका ताल्लुक गांव अजनियावाला फारूकाबाद ज़िला शेखुपुरा से है, उसकी एक जवान साला बेटी जिसको मोहम्मद उमर खत्री नामी एक शख्स गुमराह करके वर्गुला कर किडनैप करके ले जाता है और उसके साथ ब्रूटल रेप करता है, उसको दरिंदगी और हवस का शिकार बनाता है। ये शख्स जो है, जो फरजंदे लूसीफर है, ये शख्स उसको बाद हज़ां खुद इस्तेमाल करके हाफिज़ाबाद के किसी इलाके में और लोगों को बेच देता है और वो एक मसीही बच्ची जुल्म व जबर का, ब्रूटल रेप का, गैंग रेप का शिकार होती होती बिलाखर जब अपने ख़ानदान को मिलती है, उन तक पहुंचती है तो बिल्कुल चंद दिन वो गुजार कर मर जाती है, जो उसकी हालत होती है। और ये केस मेरे तक पहुंचा, मेरे से बात हुई, बहुत दुख के साथ मैं आपके सामने ये रख रहा हूँ। बहुत तकलीफ़ होती है कि जहाँ पे आप रह रहे हैं, जिस मुल्क में आप रहते हैं, उस मुल्क में आपकी क्या वैल्यू है। बहुत सारे मसीही जो हैं वो बहुत कसम पुरसी की, बहुत ज़िल्लत की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, ना उनके पास कुछ खाने को है, ना उनके पास कुछ पीने को है। और बहुत सारे ऐसे जो नाम निहाद हमारे लीडर्स हैं, जब उनके पास चार पैसे आ जाते हैं तो वो हर जगह ओके की रिपोर्ट देते हैं। बहुत दुख की बात है कि इस ख़ानदान के साथ ये जुल्म हुआ और ये मोहम्मद उमर खत्री नामी शख्स यहाँ पे रुका नहीं, उसी इलाके में था, एक बच्ची को मार दिया, फिर दूसरी बच्ची के पीछे पड़ गया, FIR में आप पढ़ सकते हैं। और फिर उसके पीछे पड़ के कहने लगा कि मैंने पहली के साथ भी उसको बेचा, उसके साथ सारा कुछ किया, तुम लोग मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सके और अब भी मैं तेरे साथ भी ऐसा ही करूँगा। तो मुझे मुश्ताक शरीफ साहब ने बताया, पादरी साहब ने, कि वहाँ पे जब उन्होंने आवाज़ बुलंद की, कुछ हमारे मिनोरिटीज़ के जो ओहदेदारान हैं, हमारी जो लीडरशिप है, वो सामने आई तो उन्होंने बताया कि फिर कुछ ना कुछ मामला तय पाए। इमैनुअल अख्तर जूलियस साहब का उसने बताया, जो MPA हैं, कि उनकी काविश से और आसिफ खोकर साहब जिनका ताल्लुक ह्यूमन राइट्स से है, उनकी काविश से ये जो दरिंदा है, जो फरजंदे लूसीफर है, खत्री उमर खत्री, इसको भी पकड़ा गया और जहाँ पे इसने उसको बाद में बेचा था बेटी को हाफिज़ाबाद के इलाके में, वो भी पकड़ा गया। तो इस तरह से इनकी काविशों से मुजरम तो पकड़े गए, लेकिन जो हालत हमारी है इस पे आज भी हमें सोचने की ज़रूरत है। हम कहाँ पे खड़े हैं, हमें बचने की ज़रूरत है, हमें सांप की मानिंद होशियार रहने की ज़रूरत है, हमें अपने भाइयों की जो गरीब गुरबा हैं उनकी देखभाल करने की ज़रूरत है, उनके लिए कपड़े का, खाने का अहतमाम करने की ज़रूरत है। और ये सिर्फ तस्वीरों की हद तक दिखाने के लिए नहीं, बल्कि हकीकी तौर पर दुख दर्द के साथ
ایک دوسرے کی خدمت کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ خاندان جو ہے یہ کافی غریب ہے منیر مسیح کا، اور پادری مشتاق شریف نے کہا کہ آپ اپیل کریں کہ اگر کوئی ان کی خدمت کرنا چاہتا ہے، ان کی مدد کرنا چاہتا ہے تو وہ رابطہ کرے۔ تو آپ اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنے لیے، اپنی قوم کے لیے دعا کریں کہ خدا آپ سب کو برکت دے، اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اور میری دعا ہے کہ خداوند ہم سب کو برکت دے، ہماری بیٹیوں کو، ہمارے بیٹوں کو ہر قسم کے ابلیسی چکرویوں سے محفوظ رکھے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خداوند آپ سب کا نگہبان۔ تھینک یو سو مچ۔ یہ جو علاقے کا ایک عباس نوجوان ہے جس کا نام ہے عمر کھتری ولد محمد سرور، یہ کھوکھر کاسٹ کے ہیں، اور یہ جو ان منیر مسیح کی بڑی بیٹی تھی سلمہ بی بی، وہ لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھی، اور اس عباس نوجوان نے اس بیٹی کو اغوا کر کے اس کے ساتھ حرام کاری کرتا رہا ہے، اور پھر اس کو حرام کاری کی غرض سے اس نے دیگر لوگوں کے ہاتھوں فروخت کر دیا، اور وہ دیگر لوگوں کے ہاتھوں حرام کاری کی وجہ سے حوث کا نشانہ بنتی رہی، اور حوث کی وجہ سے ہی، حرام کاری کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو گئی، اور ان کے گھر میں اس کی نش کو پھینک گئے۔ اور اس کے بعد آج سے 15-20 دن قبل اسی عباس نوجوان نے اس مظلوم منیر مسیح کی بیٹی جو چھوٹی نشا بی بی ہے، وہ بھی لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہے، اس کو اجنیا والا کے تارک گرو کے گھر سے نکلتے ہوئے اس کو بی حوث کا نشانہ بنانے کی کوشش کی، اور جب وہ اس بیٹی نے انکار کیا تو ملزم عمر عرف کھتری نے بیٹی نشا بی بی کو یہ دھمکی دی کہ جس طرح میں نے تیری بہن سلمہ کو اغوا بھی کیا اور آگے اس کو لوگوں کے ہاتھوں فروخت بھی کیا اور اس کا قتل بھی ہو گیا، تو اگر تم نے میری بات نہ مانی تو میں بھی تیرے ساتھ بھی وہی حشر کروں گا، اغوا بھی کروں گا اور فروخت بھی کروں گا اور تجھے قتل بھی کروں گا۔ اور اسی وجہ سے ہمیں بھی پتہ چلا، گھر والوں کو بھی پتہ چلا، اور آج میں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ ایز اے منارٹی لیڈر اپیل کروں گا، اور جناب امانوئل اطہر جولیا صاحب ایم پی اے پنجاب اور کوآرڈینیٹر سی ایم پنجاب سے یہ درخواست کروں گا کہ میری اس مظلوم فیملی کو انصاف دیا جائے، اور ان ظالم اور عباس نوجوان عمر عرف کھتری اور اس کے ساتھ جتنے بھی ناقص ملوم ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، تاکہ علاقے میں پسماندہ طبقات کی جتنی بھی بیٹیاں ہیں ان کی عزت کو بحال رکھا جائے۔ اور میری دوبارہ پھر اپیل ہے وزیراعظم پاکستان سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے، اور چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ، اور امانوئل اطہر جولیس عوامی ایم پی اے صاحب اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے میری اپیل ہے کہ میرے ان مظلوم خاندان کو انصاف دیا جائے اور تحفظ فراہم کیا جائے۔ مہربانی۔